अस्सलाम वालेकुम। दिसंबर 2025 के राह एतदाल माह नामे में मौलाना मोहम्मद अब्दुल हादी उमरी दामत बरकातहुम सदर मजलिसुल क़ज़ाउल इस्लामी बरतानिया का एक मज़मून शाया हुआ है। इसे मैं पढ़ता हूँ, सुनिएगा। ये किरण ज़ोहरान ममदानी की जीत। बिलाखर ज़ोहरान ममदानी पैदाइश 18 अक्टूबर 1991, न्यूयॉर्क सिटी के मेयर का इंतखाब जीत गए और गुज़िश्ता एक सदी में मुंतखब होने वाले सबसे कम उम्र और ज़्यादा लोगों को मुतअस्सर करने वाले शख्स के तौर पर अमेरिकी सियासत के उफ़क़ पर छा गए। साल 9 जनवरी 2026 से बतौर मेयर अपनी ज़िम्मेदारियाँ शुरू कर देंगे। वो इस शहर के 111वें मेयर हैं। मतलब ये हुआ कि इनसे पहले 110 अफराद ने ये मनसब संभाला, जो अपनी अपनी मुद्दत पूरी करके रुखसत होते रहे। गोया ये रूटीन का काम है। ममदानी का ओहदा संभालने में नया क्या है कि उनके इंतखाब के साथ ही खिलाफ मामूल मकामी, मुल्की और बैनुल अक़वामी मीडिया की सुर्खियाँ कई दिनों तक इसी खबर के गिर्द घूमती रही हैं। आलमी माहिरीन और तजिया निगारों ने अपने अपने हिसाब और ज़ाविये निगार से इज़हार ख़याल किया और हनूस ये सिलसिला जारी है। कुछ लोगों ने उनकी इस्लामी हैसियत पर गुफ्तगू इस अंदाज से की कि गोया इनमें किसी मस्जिद के इमाम या ख़तीब की सिफ़ात तलाश की जा रही हो। यकीनन उन्हें अपनी इस तलाश में नाकामी होगी, क्योंकि ममदानी अमेरिकी माहौल में परवरिश पाने वाले एक शख्स हैं। अमेरिकी आवाम के रुझानात, चाल चलन और आदात के असरात उन पर भी हैं, और जो लोग उनके मुसलमान होने के सबब उम्मत मुस्लिमा के मसीहा के तौर पर उन्हें देख रहे हैं, वो मगरिबी निज़ाम हुकूमत से वाकिफ़ नहीं। यहाँ अकेला एक आदमी, चाहे वो कितना ही आला ओहदेदार हो, उसके इख्तियारात महदूद होते हैं। पूरा एक निज़ाम यहाँ होता है। अवामी वोट लेने के लिए मुख्तलिफ़ पस मंज़र के लोगों के साथ ममदानी के रवाबित रहे हैं, जैसा कि हर जगह सियासी रहनुमा करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की तायद हासिल करने के लिए हर कूचा और नगरे की खाक छानते हैं, चाहे ज़ाती ख़यालात उस तबक़े से मिलते हों या नहीं। ममदानी की जीत के साथ ही कई साबिक़ा रिकॉर्ड टूट गए। राय दहंदगान का तनासब माजी के मुकाबले में हैरत अंगेज़ तौर पर ज़्यादा रहा। वोटर्स में 45 साल से कम उम्र वालों की अक्सरियत रही। वो अपने इस्लामी शनाख्त का बरमला ऐलान करते रहे। उनकी जीत, इसराइली लाबी की शिकस्त, सदर ट्रंप की नाकामी और अमेरिकी सियासत के सियाह व सफ़ेद के मालिक सरमायादार तबक़े के लिए हज़ीमत साबित हुई। न्यूयॉर्क कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, यानी एक कसीर सक़ाफ़ती और मुख्तलिफ़ पस मंज़र रखने वाले लोगों का शहर। यहाँ मुतअद्दिद सक़ाफ़तों के लोग आबाद हैं और मुख्तलिफ़ ज़बानें बोली जाती हैं। इसका सालाना बजट
तकरीबन 120 अरब डॉलर होता है, जो कई ममालिक के मरकज़ी बजट से ज़्यादा है। सिटी मेयर के मातहत मुख्तलिफ शोबों से मुंसलिक तकरीबन 3 लाख मुलाजिमीन होते हैं। मेयर की सालाना तनख्वाह 2,60,000 डॉलर, आलीशान रिहाइश और दीगर सहूलतें हासिल होती हैं। लेकिन ममदानी ने ऐलान किया कि सरकारी रिहाइश गाह की बजाय वो अपने मुख्तसर फ्लैट ही में क़याम करना पसंद करेंगे। उन्होंने शानदार फतह हासिल करने के बाद इलाक़े की मरकज़ी मस्जिद में नमाज जुमा अदा की और कुछ देर के लिए नमाजियों के साथ घुल मिल गए। एक आदमी ख़ुद को मुसलमान कहे, नाजुक हालात में भी अपनी शनाख्त का इजहार करे, मुसलमानों के साथ मिलकर नमाज जुमा अदा करे, इससे इतना तो साबित हुआ कि वो मुसलमान है और किसी पर ज़ाहिरी हुक्म लगाने के लिए ये काफ़ी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, जो हमारे हुक्म के मुताबिक नमाज अदा करे, हमारे क़िबले की तरफ रुख करके करे और हमारा ज़बीहा खाए तो मुसलमान समझा जाएगा, जिसके लिए अल्लाह और उसके रसूल की पनाह है। यानी चंद ज़ाहिरी मुरासिम अदा करने से वो क़ानूनी एतबार से मुसलमान शुमार होगा। दिलों का हाल, नीयत और इखलास का मामला अल्लाह के साथ ख़ास है। वही अलीम बज़ात सुदूर है। अमेरिकी सियासत में 2 पार्टियों का राज है। मुकामी और कौमी नुमाइंदगान इन 2 ही पार्टियों से मुंतखब होकर उम्मीदवार असम्बली और पार्लियामेंट तक पहुंचते हैं। छोटी और मुकामी पार्टियों की यहाँ काबिल ज़िक्र हैसियत नहीं होती। इन दोनों मरकज़ी पार्टियों डेमोक्रेट और रिपब्लिक के दरमियान जुज़वी इख्तिलाफ़ात और तरजीहात का फ़र्क ज़रूर है, लेकिन मरकज़ी नुकात क़द्र मुश्तरक हैं। दोनों जमहूरी इक़्तिदार का दावा करती हैं, यानी अवाम की राय और अवाम की मर्ज़ी। मामूली मुज़ाहिर की हद तक ये बात दुरुस्त है, लेकिन जितना बड़ा दावा है उसके पीछे इतनी बड़ी अमली दलील नहीं, क्योंकि इन दोनों पार्टियों का सरासर मायादार तबके के हाथ में होता है। उनकी मर्ज़ी के बगैर अहम फैसले नहीं किए जा सकते और इस सरमायादार तबके की अक्सरियत यहूदियों की है, जिनके कब्ज़े में अक्सर वसाइल हैं, ख़ास तौर पर दौलत और मीडिया उनके कंट्रोल में है। इसके ज़रिए आसानी से आवाम को धोखा दिया जा सकता है। जिसे चाहे हीरो और चैम्पियन बना डालें और जिसे चाहे ज़ीरो और विलन के रूप में पेश करें। यही बड़ा सबब है कि अमेरिकी सदर चाहे मज़कूरा किसी पार्टी से हो, उसका इसराइल के मुतअल्लिक़ बयानिया और पॉलिसी मिलती जुलती होगी। अक़वाम मुत्तहिदा में अगर कोई करारदाद इसराइल के ख़िलाफ़ हो तो उसको रोकने के लिए फ़ौरन हक़ वीटो इस्तेमाल किया जाएगा, चाहे वो करारदाद कितनी ही मबनी बरहक हो। वरना कोई शख्स यहूदी सरपरस्ती के बग़ैर कुर्सी सदारत पर विराजमान नहीं रह सकता। क्लिंटन हो या
ओबामा, जो बाइडेन हो या ट्रंप, सब इसी के असीर नज़र आते हैं। हालिया इंतखाबी मुहिम के दौरान उम्मीदवारों के दरमियान होने वाले मुबाहिसे में दरियाफ्त किया गया कि मेयर मुंतखब हों तो सबसे पहले किस मुल्क का दौरा करना पसंद करेंगे। ममदानी के अलावा सारे ही उम्मीदवारों ने बिला खटके इसराइल का नाम लिया कि मुंतखब होने की सूरत में अर्ज़ मुक़द्दसा बैतुल मुक़द्दस का सफ़र हमारी अव्वलीन तरजीह होगी। इस जवाब से अमेरिकी सियासत पर सहूनी क़ुव्वतों के तसल्लुत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। ममदानी तन्हा उम्मीदवार था जिसने जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा, मैं इसी शहर में रहते हुए इसके मसाइल हल करने को तरजीह दूंगा। मुझे बतौर मेयर किसी बैरूनी शहर के सफ़र की ज़रूरत नहीं। साबिक़ सदर ओबामा, जो इसी डेमोक्रेट पार्टी के नुमाया रहनुमा हैं, लेकिन इंतखाबी मुहिम के दौरान खुलकर ममदानी की हिमायत नहीं की। ओबामा कहीं सहयूनी क़ुव्वतें नाराज़ ना हो जाएं। अलबत्ता फतह के ऐलान के बाद मुबारकबाद देते हुए एतराफ़ किया और कहा, बदलते हुए हालात में पार्टी की पॉलिसी पर असरनो गौर करने की ज़रूरत है, क्योंकि आवाम को जमहूरियत के नाम पर मज़ीद धोखा देना और उन्हें भेड़ बकरियों के रेवड़ की तरह हाँकना आसान नहीं। इश्यूज़ को समझने के पैमाने बदल चुके हैं। मज़हब, रंग, नस्ली इम्तियाज़ की बुनियाद पर तालीम याफ्ता माशरों में अब इंतखाबात जितना आसान नहीं। सदर ट्रंप ने तारिकीन वतन के ख़िलाफ़ ज़बरदस्त मुहिम चला रखी है। वो सफ़ेद फार्म वाइट सुप्रीमेसी की बरतरी और बालादस्ती के कायल हैं। खुद ममदानी के ख़िलाफ़ तो यहाँ तक कहा गया कि उसकी अमेरिकी शहरियत वापस लेने की कोशिश की जाए, क्योंकि ममदानी की पैदाइश अफ्रीकी मुल्क युगांडा के शहर कंपाला में हुई। उनके वालिद गुजराती और वालिदा इंडियन पंजाबी पस मंज़र से हैं। 7 साल की उम्र में न्यूयॉर्क आए। बाप कोलंबिया यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। बेटे को यहाँ के मयारी स्कूल में तालीम दिलवाई। ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के बाद ये समाजी खिदमात में दिलचस्पी लेने लगे, खुसूसन कम आमदनी वालों के किरायों के सिलसिले में कानूनी मदद क्या करते थे। जनवरी 2025 में जब पार्टी की तरफ से उम्मीदवारी में दिलचस्पी दिखाई तो उस वक्त उनकी तायीद करने वाले लोग 1% से कम थे। इन हालात में ये काबिल लगता था, लेकिन मुख्तलिफ मराहिल तय करते हुए जून 2025 तक ममदानी ने अपना सियासी वज़न इतना बढ़ा लिया कि डेमोक्रेट पार्टी को अपने नुमाइंदे की हैसियत से उन्हें नामज़द करना पड़ा। हालांकि उनके मद्दे मुकाबिल बरसर इख्तिदार मेयर एक तजियाकार, मालदार तबके का हिमायती और इसराइल नवाज शख्स था, जो ममदानी को कम उम्र, ना तजुर्बाकार, गैर मुल्की वगैरह वगैरह जैसे अलक़ाब से नवाजता रहा। लेकिन जल्द ही इस कम उम्र नौ वालिद के मुकाबले में उस गोरे चटे
شخص کو اپنی شکست تسلیم کرنی پڑی اور پارٹی نے ممدانی کو نامزد کر دیا، مگر جلد ہی ناکام شخص نے آزاد امیدوار کی حیثیت سے انتخابات میں حصہ لینے کا اعلان کر کے سب کو حیران کر دیا، گویا اپنے چاہنے والوں کو پیغام دیا کہ پارٹی پالیسی کے اعتبار سے میں اس دوڑ میں ہار گیا، لیکن انتخابی دوڑ سے باہر نہیں ہوا۔ یوں خود اپنی پارٹی کے ووٹ تقسیم کرنے کی کوشش کی اور صدر ٹرمپ نے اس آزاد امیدوار کی تائید کی۔ اس کے لیے اشتہاری مہم پر لاکھوں ڈالر خرچ کیے گئے۔ ممدانی نے انتخابی سرگرمیوں کے لیے کسی سرمایہ دار کا زیادہ سہارا نہیں لیا۔ اس مہم کے دوران اپنی شناخت نہیں چھپائی اور نہ ہی معذرت خواہانہ رویہ اختیار کیا کہ وہ ایک مسلمان ہیں۔ وہ نہ صرف خود دوسرے ملک سے یہاں آ کر آباد ہوئے بلکہ نیو یارک کے باشندوں کی اکثریت ایسے ہی لوگوں پر مشتمل ہے اور انہی کے دم سے شہر کی ترقی اور خوشحالی ہے، اور موقف اپنایا کہ لوگوں کو مذہب کے نام پر متنفر کرنے کی غلط روایت ختم ہونی چاہیے۔ یوں مختلف امیدواروں، اندیشوں اور مضبوط ایجنسیوں اور لابیوں کے باوجود ممدانی نے اکیلے 50% سے زیادہ ووٹ حاصل کر کے شاندار کامیابی حاصل کی اور اپنی فاتحانہ تقریر کے آغاز میں کہا کہ آئندہ میری مخالفت کا مطلب ہم سب رائے دہندگان کی مخالفت متصور ہوگی۔ مجھ سے پہنچنے کے لیے ہم سب سے گزرنا ہوگا۔ صدر ٹرمپ سے کہا، تم اپنے چینل کی آواز بلند کر لو، ٹرن والیوم اپ، تاکہ میری بات اچھی طرح آپ کے ذہن نشین ہو سکے۔ تارکین وطن کے خلاف حرز سرائی ختم کرو۔ نیو یارک کی اکثریت تارکین وطن کی ہے، بلکہ امریکی آبادی کا بڑا حصہ بیرونی لوگوں پر مشتمل ہے۔ اس کی ترقی اور خوشحالی انہی کی مرہون منت ہے، انہیں ان کے حق سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ آئندہ سرمایہ داروں کی تائید سے مقابلہ جیتنے کی ریت ختم ہونی چاہیے، جو بے دریغ دولت انتخابی مہم پر خرچ کرتے ہیں اور بعد میں پالیسی بناتے ہوئے اپنی خرچ کی ہوئی رقم سود سمیت وصول کرتے ہیں۔ یوں مالداروں کے مفادات کا بوجھ عوام پر ڈالا جاتا ہے۔ اب یہ نہیں ہوگا کہ سرمایہ دار ہی پالیسی بنائیں اور خود اپنے مفادات کا تحفظ کرتے ہوئے عوام پر ٹیکس کا بوجھ ڈال دیں۔ امیر طبقے کو مختلف سہولتیں حاصل ہوں، ان کے لیے ٹیکس سے استثناء کی راہیں ہموار ہوں، اور متوسط اور مزدور طبقے کی جیبیں خالی ہوتی رہیں۔ عوام کی امنگوں کے مطابق حکومتیں پالیسی بنانے کے لیے امیدوار کا سرمایہ داروں کے چنگل سے آزاد ہونا ضروری ہے، لہٰذا اب دولت مندوں پر ضروری حد تک ٹیکس لگایا جائے گا، ایسے کہ ان پر بھی بوجھ نہ ہو، اور اس ٹیکس کا فائدہ عوام ہی کو پہنچایا جائے گا۔ اسلام میں زکوٰۃ کا ایک فائدہ یہی تو ہے، مالداروں سے وصول کر کے ضرورت مندوں پر خرچ کی جائے۔
مزید اعلان کیا کہ ہم بطور مذہب یہود کے خلاف نہیں ہیں، مذہبی یہودیوں اور صہیونی کارندوں کے درمیان فرق کرنا ہوگا۔ ہم حماس کی بطور تحریک و تنظیم پالیسیوں کے خلاف ہیں، لیکن اس کی آڑ میں فلسطینی عوام کا قتل عام، ظلم اور بربریت ہے۔ وہاں انسانیت سسک رہی ہے۔ شاید ان کی یہی سچائی تھی کہ نیو یارک میں آباد تقریباً 40% یہودیوں نے بھی ممدانی کے حق میں ووٹ ڈالا، حالانکہ صدر ٹرمپ نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ ممدانی کی تائید کرتے ہوئے ووٹ ڈالنے والے یہودی احمق شمار ہوں گے، لیکن مقامی یہودیوں نے خود صدر کو احمق اور مفاد پرست ثابت کر دیا۔ ممدانی نے مخالفین کے اعتراضات اور افواہوں کے جوابات میں صلاحیتیں اور وقت ضائع کرنے کی بجائے رائے دہندگان کے ساتھ اپنے رابطے کو مضبوط بنایا۔ ان کے ساتھ انتخابی مہم کے لیے رضاکاروں کی تعداد 80,000 سے متجاوز تھی، جو کسی بھی میئر کی انتخابی مہم میں شامل ہونے والوں کے مقابلے میں زیادہ تھی۔ انہوں نے عالمی مسائل اب تبصروں میں الجھنے کی بجائے مقامی اور متعلقہ مسائل پر توجہ مرکوز رکھی۔ ان کی کامیابی میں اس پالیسی کا کلیدی کردار رہا۔ ممدانی کی فاتحانہ تقریر صدر ٹرمپ کے لیے زناٹے دار تماچا تھی، کیونکہ ملک کے صدر ہوتے ہوئے بھی ان کی مذہبی حیثیت کا مذاق اڑایا کہ نیو یارک کے میئر کے طور پر مسلمان کو ووٹ دینے کا مطلب 9/11 جیسا ایک اور دھماکہ کر کے کسی ٹاور کو زمین بوس کرنے کا موقع دینا ہوگا۔ ممدانی نے کہا کہ اسلامو فوبیا کی مزید گنجائش نہیں کہ لوگوں کو اسلام کا نام لے کر خوفزدہ کیا جائے۔ انتخابی مہم کے دوران خود کو مسلمان کہتا رہا اور اس فاتحانہ خطاب میں پرزور انداز سے اسی کو دہرایا کہ میں ایک مسلمان ہوں اور اس پر معذرت خواہانہ رویہ نہیں اپناؤں گا۔ صدر ٹرمپ نے اقوام متحدہ کے عالمی فورم پر تقریر کرتے ہوئے بلا جواز لندن کے مسلم میئر صادق خان کو ہدف تنقید بنایا، حالانکہ وہ اس عہدے کے لیے 3 مرتبہ عوامی ووٹ سے منتخب ہوئے ہیں۔ صدر کی اس اسلام دشمنی اور مسلم عداوت کا جن بوتل سے نکل چکا جب امریکہ ہی کی ایک دوسری ریاست ورجینیا کے حالیہ انتخابات میں ایک اور مسلم خاتون امیدوار غزالہ ہاشمی نے کامیابی حاصل کر کے وہاں نئی تاریخ رقم کی، اور اپنی تقریر میں کہا کہ اس نشست پر کامیابی حاصل کرنے والی میں پہلی مسلمان خاتون ہوں۔ غزالہ حیدرآباد دکن میں پیدا ہوئی، 4 سال کی عمر میں والدہ کے ہمراہ امریکہ آئیں، جہاں ان کے والد پروفیسر تھے۔ تعلیمی مراحل مکمل کر کے خود بھی پروفیسر بنی اور اب لیفٹیننٹ گورنر کے عہدے کے لیے منتخب ہوئی ہیں۔ ایک طرف امریکی صدر اور صہیونی لابی کی اسلام دشمنی،
اور عوام کو مسلمانوں سے خوف زدہ کرنے کی صحیح مسلسل، اور دوسری طرف ان نمائندوں کی کامیابی لندن کے میئر کے علاوہ برطانیہ میں کئی مرکزی وزارتوں بشمول وزارت داخلہ پر مسلم وزراء کی موجودگی اپنے آپ میں بڑا جواب ہے۔ اس دین کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اس دین کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دیں گے۔ اس دین کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دیں گے۔ صفی لکھنوی۔ بجا طور پر ان معاندین کی صفوں میں یہ کامیابیاں ماتم سے کم نہیں۔ اسرائیل سے شائع ہونے والے بعض اخبارات میں یہ سرخی لگائی گئی کہ کیا اب شہر نیو یارک یہودیوں کے لیے محفوظ نہیں رہا؟ کیا یہودیوں کو یہاں سے نقل مکانی کر کے کہیں دوسری جگہ آباد